अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम में एस के साथ हाज़िर खिदमत है। और सुप्रीम कोर्ट ने भी अब बताना शुरू कर दिया कि वो है जस्टिस याहिया अफरीदी। यार बहरहाल ये भी होना था, इस मुल्क में ये भी होना था। लाहौर हाई कोर्ट में बहुत ही आम समाती हैं कि पार्टी का सिंबल लेना जो है वो पार्टी को बैन करने के मुतरादिफ है, कोई डाउट नहीं है इसके। फिर रेगुलेटरी कैप्चर के हवाले से मामला को है, वो सारा मामला उठाया हुआ है मैंने। और जस्टिस फारूक हैदर साहब के पास मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस जो जुर्माना वगैरह सारा ये सख्ती से चल रहा है। कुछ मोबाइल सिग्नल्स के हवाले से हमारी एक बात है। सबसे पहले अब हम आपको ले चलते हैं अपना आपको इस कहानी की तरफ लेके चलते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने, चीफ जस्टिस साहब ने एक फ़ैसला दिया है। उन्होंने कहा कि वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट का अपना अपना दायरा इख्तियार है। उन्होंने अपने ऑर्डर से साबित करने की कोशिश की है कि वफाकी आईनी अदालत हमसे बड़ी नहीं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि उसने आईनी मामला देखने। अब जस्टिस याहिया अफरीदी साहब अच्छा नहीं लगता, आप आर्टिकल 189 पढ़ लें। और वैसे भी वो वफाकी आईनी अदालत के जज जो हैं जस्टिस आमिर फारूक साहब ने उसी आर्टिकल पे तो ये यकीन किया है कि जनाब हमारा फ़ैसला आप पे भी पाबंद है। यानी कौन कहता है कि वफाकी आईनी अदालत को बड़ा नहीं किया? खुदारा ना करें ना, सच बताएं ना कौम को। हम तो सच बताते रहते हैं आपके सामने। अब आर्टिकल 189 में तरमीम की हुई आए, अदालतें फिक्स करें, इसको डिसाइड करें। यानी 26वीं 27वीं तरमीम चैलेंज की हुई है ना, फिक्स करें और डिसाइड करें इस बात को। हम तो तज़किरा इसीलिए करते रहते हैं, इसीलिए लाहौर हाई कोर्ट में की बेंच बना, वो बेंच अभी दोबारा बैठा ही नहीं, बार बार तज़किरा करते रहे। लेकिन उनकी तरफ से जो बातें सारी आई हैं वो शॉर्ट में मैं कोशिश करूँगा कि आप तक मैं सामने रख दूँ और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या हालात हैं। यानी जो बुनियादी तौर पर जो है ना उन्होंने आप जो सवाल उठाया है ना, उन्होंने अब एक बड़ी मज़ेदार बात जो सारी सामने रखी है और जो चीज़ें सारी सामने रखी हैं वो बड़ी एक अजीबोगरीब तो नहीं मैं कह सकता, ठीक है ना जी, लेकिन आपके सामने बातें बड़ी वाज़ेह तौर पर आ जाती है और वहाँ से अंदाज़ा हो जाता है कि हम कहाँ पर खड़े हैं, ठीक है ना जी। अपने और हमें याद होना चाहिए, मैंने बार बार जिक्र किया कि वफाकी बार बार कहा कि सुप्रीम कोर्ट फैसलों हुए पाबंद है, ठीक है ना जी, और बार बार तज़किरा भी किया है। लेकिन हम फिर समझी बैठे हैं, हमने कहा नहीं वो नहीं जनाब, वफाकी आईनी अदालत जो है सॉरी सुप्रीम कोर्ट बड़ी है भाई। यानी अपने दौर में सिविल कोर्टों में और बाकी मामला के बाद वफाकी अदालत ने कहा नहीं जनाब, आप कहीं के नहीं हैं, ठीक है ना जी, कहीं के नहीं है। और ये बड़ी वजाहत के साथ बात कही है। इमरान खान से बुशरा बीवी से मुलाकात की, फैमिली हफ्ते मुलाकात यकीनी बनाए, ठीक है ना जी, फौरी मुलाकात को, और ज़ाती मालत की सहूलत फ़राहम करने, कपड़े और दीगर ज़रूरियात अशिया फ़राहम करने की दरख्वास्त पर जस्टिस अरबाब जहांगीर के सामने ये समाअत हुई है। और सुप्रीडेंट जेल जो है वो पेश ना हुए, चलें वो उन्होंने कहा कि क्यों पेश हुए, 12 मई को लाजमी है। असल समझिएगा हवा बदल रही है। क्या बदल रही है? और भाई पिछले अप्रैल से मैंने कहा हुआ, पिछले अप्रैल से कि सितंबर होगा, मैंने जून तक की डेडलाइन दी है। शहबाज शरीफ फारग है 5 साल से ज़्यादा वज़ीर आज़म, और ये बातें मैंने कही हुई। आज मुझे किसी एक और दोस्त ने जो बाखबर था, और मैंने कहा भाई तुम आज बात कर रहे हो, मैं उस वक्त से कह चुका हूँ। शहबाज साहब तुर जाना है, दिन रह गए थोड़े, शहबाज शरीफ को जाने की बारी, 5 साल पूरे हैं। और अल्टीमेटली जो है इमरान खान को बाहर निकालना पड़ना है अगर चीज़ें लेकर जानी हैं। अगर आप चाहते हैं कि सिस्टम निज़ाम बेहतर हो, लूट मार जितनी हर दफ़ा ये लूट मार करते हैं और तरीक़ा का वारदात करके अपना काम उल्लू सीधा करके ये चीज़ें आगे ले जाते हैं ना जी, सही है ना। और ये सारा कुछ निज़ाम अब हो रहा है भाई, ठीक है ना जी। बाकी बड़ी ज़बरदस्त हियरिंग थी अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब के पास, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर के पास, जो वहाँ खड़ा के रखते हैं, बुलाते नहीं हैं। सुप्रीडेंट जेल को भी बुलाया और कहा है, ठीक है ना जी। एडवोकेट जनरल ने अपना चार्ज संभालने के हवाले से बातें की और अदालत बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा कि वो सुप्रीडेंट जेल को कहा था शायद रश में फंस गया है। अब ये बातें वो सारी होती रही हैं, लेकिन ये भी होता रहेगा। चलें आगे चलते हैं। लाहौर हाई कोर्ट में बहुत ही एक अहम समय था। चेकिंग अवे सिंबल इज़ बैनिंग अ पार्टी, सेक्शन 215 जो है आइन के आर्टिकल 17 से मुतसादिम है। यानी किसी पार्टी से सिंबल ले लिया जाए तो वो पार्टी बरकरार नहीं रह सकती। सबूत आ गया हमारे पास, रिजर्व सीटों का केस ले लें, बाकी चीज़ें सारी उठाकर देख लें, अब तो कोई डाउट रह नहीं गया। अदालत का ये कहना, अदालत को गौसो भी कहना, जो बातें कर रहे हैं जैसे काजी फायदी साहब, वो ना आर्टिकल सेक्शन 215 पे यानी आइन से मुतसादिम है। उन्होंने कहा किसी ने चैलेंज नहीं किया। ये मैं नहीं कह रहा, उनके फैसले में लिखा हुआ जो जस्टिस काजी फायदी साहब को बैठ के सपोर्ट करते फिर रहे, देख के तो सही ना उसने कितने जुल्म किए हैं।
خاموش بیٹھے رہے سارے معاملے کو سامنے رکھتے ہوئے. یہ جسٹس سلطان ترمیز صاحب کے پاس لگا تھا, انہوں نے کہا کہ راجر بینچ کے پاس بھیج دیں. وہ الٹیمیٹلی آج جسٹس احمد ندیم ارشد صاحب کے پاس لگا, ان کے سامنے میں نے کہا میں تفصیلی بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اگر اور یہ پارٹی کا وجود جو ہے نا, بڑی بڑی سیاسی جماعتوں کے حوالے, بڑے بڑے کیسز کے حوالے سے, پارٹی اگر ہے تو نظام ہے, اگر پارٹی نہیں ہے تو نظام نہیں ہے, یعنی نظام سرا نہیں چل سکتا نا. تو سمبل جو ہے نا, جو نشان ہے, انتخابی نشان, وہ پارٹی کی پہچان ہے, پارٹی اس کے بغیر کچھ نہیں ہے. یہ میں اس کا تذکرہ بار بار کرتا رہتا ہوں اور بار بار بتاتا رہتا ہوں کہ اصل آپ کے سامنے اصل بات سامنے آنی چاہیے, حقائق آپ کو پتہ چلنے چاہیے کہ ہم کھڑے کہاں ہیں. اور جسٹس احمد ندیم ارشد صاحب کیا کریں, اب ہمارے یہاں آئینی عدالتیں یہی رہ گئی نا جی, جسٹس علی گڑھ صاحبہ, جسٹس شہباز رضوی صاحب, جسٹس شہرام سرور, جسٹس فاروق حیدر صاحب, اور جسٹس چوہدری اقبال نہیں ہے تو جسٹس احمد ندیم ارشد صاحب. یہ سول بھی سنتے ہیں, فوجداری بھی سنتے ہیں, آئینی بھی دیکھو نا بھائی, آخر تو آئینی جج ہے نا سارے ہی, تو یہ ساری چیزیں سنتے ہیں. اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا, نوٹس جاری کریں گے اس پہ, یا اس پہ چیف جسٹس کو لارجر بینچ بنانے کا کہیں گے, یہ میں تو ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا. یہ آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا اور آپ لوگوں کو اندازہ بھی ہو جائے گا کہ ہم کھڑے کہاں ہیں اور ہم کس جگہ پر بیٹھ کر ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی, اور ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مشکل نہیں ہے جی. ٹھیک ہے نا جی, اور ہم آپ کے سامنے جو بتانا چاہتے ہیں نا جی, ٹھیک ہے نا جی, اور آپ کو بتانا بھی چاہتے ہیں, اور آپ سمجھ بھی سکیے گا کہ ہم کہاں پر ہیں اور ہم کدھر رہ کر کرنا چاہتے ہیں جناب. اور کچھ حقائق آپ کے سامنے رکھنے بہت ضروری ہیں. آج ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے, پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن جو ہے اس کو اسپیشلائز ہیلتھ کے نیچے کر دیا. ریگولیٹری کیپچر کا پرنسپل میں نے یہاں اٹھایا ہے, یعنی جس نے جا کے سرکاری اسپتالوں کا معائنہ کرنا ہے وہ اس کا ہیڈ بن گیا. وہ کیسے بن سکتا ہے ہیڈ؟ یہ تو ایک ریگولیٹر ہے, پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ایک ریگولیٹر ہے, تو اس کو ریگولیٹر کے طور پر اپنا کردار ادا کرنا ہے, اور یہی اس کی آئینی اور قانونی ذمہ داری ہے. جیسے خالد صاحب کے پاس سرکاری وکیل نے کہا کہ نہیں جناب وہ انتظامی طور پر ہے جناب, وہ اوپر بیٹھا ہوا ہے, جواب کا عدالت نے کہا ہے آئیں لے کے. میں کہا جی میں کتنے انسیڈنٹس آپ کے سامنے بتا سکتا ہوں, ایک ایک چیز بتا سکتا ہوں کہ کہاں کا کیا مسائل ہونے ہیں, کیا کیا ایشو ہونے ہیں, کیا کیا پرابلم ہونی ہے. یہ عدالت کے سامنے جیسے خالد صاحب نے اس پہ نوٹس جاری کر دیا ہے. دوسرا بڑا اہم معاملہ ہے, وہ آپ کو پتہ ہے گاڑیوں پہ جرمانے کے حوالے سے کیس کی سماعت ہوتی ہے, جو بھاری بھرکم جرمانے 8,000 10,000 پتہ نہیں کتنے جرمانہ ڈال کے, خدا رہا یار ایک عام آدمی کو زندگی اجیرن کر چھوڑ گیا. ٹریفک مینجمنٹ, وہ ٹریفک مینیج کرے نا, یہ کیا اتنے بھاری بھرکم جرمانے کس بنیاد پر لگائے ہوئے. اور آج جواب داخل نہیں کیا, 13 تاریخ کے لیے سارے کیس اکٹھے ہو گئے, یعنی جس میں قانونی حیثیت پہ بھی چیلنج کیا, اور یہ بھی بنیاد میں نے رکھی ہے کہ جناب جی آرڈیننس کے ذریعے تو ہو نہیں سکتا تھا, لیکن کئی اسمبلی کے جو اجلاس ہے نا, اگر آپ سمجھیں اس وقت سے اب تک لے کر کتنے اجلاس ہوئے اور کتنے دن کے لیے ہوئے, ڈیٹا وہ بھی عدالت کے سامنے میں رکھوں گا اور عدالت کو بتاؤں گا کہ اتنا عرصہ جو ہے نا صوبائی اسمبلی کے اجلاس ہوئے تو اس آرڈیننس کو رکھا نہیں گیا پنجاب اسمبلی کے سامنے. پنجاب اسمبلی میں رکھتے ہیں تو بڑی آسانی ہونی تھی نا, لیکن ایسا نہیں کیا گیا. اور اب 23 کے لیے سماعت ملتوی ہوئی ہے, مسیم 5 میں جواب نہیں دیے, وہ جواب کا عدالت نے کہا ہے تاکہ آپ سمجھ سکیں اور آپ کو اندازہ ہو سکے کہ ہم اس وقت کہاں پر ہیں. اچھا اب جب ساری چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. ٹھیک ہے نا جی, جو ہم کہاں پر کھڑے ہیں. ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے, یہاں ہائی کورٹ میں یا آس پاس موبائل کے سگنلس نہیں آتے, 5G پہ چلے گئے, سگنلس بہتر نہیں کرتے اور اس سسٹم کو بہتر بھی نہیں کرنا چاہتے. اب لوگ کہتے ہیں بھائی میں کیا کروں, میں عدالت میں گیا تو انہوں نے کہا جی پیٹرول پہ اظہر صاحب کچھ نہیں کر رہا ہوں. میں کہا میں کیا کہوں, میں تو ہر دفعہ عدالت بھری ہوتی ساری, وہ سب کہہ رہے ہوتے. میں کہا بھائی میں اور کیا کروں, بلکہ ایک جج صاحب نے تو یہ کہا کہ جناب یہ وہاں پر بھی مسئلے ہیں مری وغیرہ میں. تو میں کہا جی اب اظہر صدیق تو ایک ہی ہے نا, کہاں جا سکتا ہے, کہاں بات کر سکتا ہے. اظہر صدیق تو اتنا ہی جتنا کر سکتا ہے, یہ میرا کام تو نہیں ہے, لیکن میں مفاد عامہ میں خاموش نہیں بیٹھ سکتا, اور میں بار بار ہر معاملے کو لے کر جاتا ہوں. یہی میرا کام ہے. اظہر صدیق کا کام آوازیں اٹھانا ہے, اور بار بار آوازیں اٹھائے گا, یاد رکھیے گا. انشاءاللہ العزیز کوئی پیچھے نہیں ہٹے گا, فرنٹ پہ کھیلے گا اور آپ کو مطلوبہ نتائج بھی لے کر. اور ہمارا کام کیا ہے, ہمارا کام بڑا واضح ہے, اپنے حصے کی سمجھ. خیر الناس من ینفع الناس, کوئی سمجھے نہ سمجھے پر ہم تو اپنے حصے کا کام ضرور کریں گے. آسا ہن توڑ جانا ہے, دن رہ گئے نے توڑے, شہباز شریف کی جانے کی باری ہے جناب. اجازت چاہتا ہوں, السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.